नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम। हमने शुरू किया था मुफ्ती मोहम्मद तक़ी उस्मानी का तर्जुमा कुरान और तशरीह। इंतहाई सादा असलूब में बयान करदा ये तशरीह है और इससे पहले हम पिछली रिकॉर्डिंग्स में, पिछली वीडियोस में बात कर चुके हैं वही की हकीकतें, वही का नुज़ूल, मदनी और मक्की आयात। ये सब जानना कुरान को समझने के लिए निहायत ही ज़रूरी है। अगर आप ये स्टार्ट कर रहे हैं तो आप पहले उन रिकॉर्डिंग्स को भी सुन लीजिए। जज़ाकल्लाह खैरन कसीरा। आज हम शुरू करेंगे आयत नंबर 21 से 25 तक की। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम फरमाने वाला है। आयत नंबर 26। आयत नंबर 21 से 25 हम पिछली आखिरी रिकॉर्डिंग में बयान किया था। अब आयत नंबर 26 से इन्नल्लाह ला यस्तहयी अन यदरिबा मसलन मा बअदुदातन फमा फौक़ह फ़अम्मल्लज़ीना आमनू फ़यअलमूना अन्नहुल हक़्क़ु मिर रब्बिहिम व अम्मल्लज़ीना कफ़रू फ़यक़ूलूना माज़ा अरादल्लाहु बिहाज़ा मसला युदिल्लु बिही कसीरन व यहदी बिही कसीरा वमा युदिल्लु बिही इल्लल फ़ासिक़ीन। बेशक अल्लाह ताला इस बात से नहीं शर्माता कि वो किसी बात को वाज़ेह करने के लिए कोई भी मिसाल दे, चाहे वो मच्छर जैसी मामूली चीज़ की हो या किसी ऐसी चीज़ की हो कि जो मच्छर से भी ज़्यादा मामूली हो। यहाँ पर यह आयत नाजिल हुई क्योंकि बाज़ काफिरों ने कुरान करीम पर यह एतराज़ किया था कि इसमें कुछ मिसालें मसलन मक्खी, मच्छर और मकड़ी वगैरह की दी गई हैं। अगर ये वाकई खुदा का कलाम होता तो इसमें ऐसी हकीर चीज़ों का जिक्र क्यों होता। जाहिर है ये एतराज़ बड़ा बेतुका एतराज़ था क्योंकि मिसाल हमेशा मज़मून की मुनासिबत से दी जाती है। अगर किसी हकीर और जलील चीज़ की मिसाल देनी हो तो ऐसी ही किसी चीज़ से दी जाती है जो हकीर और जलील हो। ये किसी कलाम का ऐब तो क्या होता, इसकी फसाहत और बलागत की दलील है। मगर ये बात उनकी समझ में नहीं आती है जो तालिबे हक़ हों और जो हक़ पर ईमान ला चुके हों, लेकिन जिन्होंने कुफर की कसम खा रखी है इन्हें तो हर बात पर हर हालत में एतराज़ करना है, इसलिए वो ऐसी बेतुकी बातें कहते हैं। इसीलिए अल्लाह ने फरमाया अल्लाह इस बात से बिल्कुल नहीं शर्माता कि वो किसी बात को वाज़ेह करने के लिए कोई मिसाल दे, चाहे वो मच्छर जैसी मामूली चीज़ को की हो या मच्छर से भी ज़्यादा मामूली। अब जो लोग मोमिन हैं वो खूब जानते हैं कि ये मिसाल एक हक़ बात की है जो उनके परवरदिगार की तरफ से आई है। अलबत्ता जो लोग काफिर हैं वो यही कहते हैं कि भला इस हकीर मिसाल से अल्लाह का क्या मतलब, यानी कुरान हकीम से अल्लाह जिसे चाहे हिदायत देता है और जिसे चाहे गुमराह कर देता है। और इस मिसाल से अल्लाह का क्या मतलब है। इस तरह अल्लाह ताला तर्जुमे में फरमाते हैं इसी तरह अल्लाह इस मिसाल से बहुत से लोगों को गुमराही में मुब्तला करता है और बहुत सौ को हिदायत देता है, मगर वो गुमराह उन्हीं को करता है जो नाफरमान है। यानी कालू समेना व अताना, हमने सुना और हमने मान लिया, उस पर नहीं अमल करते, जो नाफरमानी पर उतरते हैं, जो आयत में मीन मेख निकालते हैं, अल्लाह वही आयत उनके लिए गुमराही का सबब बनती है। यानी कुरान करीम की यही आयतें जो तालिबे हक़ को हिदायत बख्शती हैं ऐसे लोगों के लिए मज़ीद गुमराही का सबब हैं जिन्होंने ज़िद और हट धर्मी पर कमर बांध कर ये तय कर लिया कि हक़ बात माननी नहीं, क्योंकि वो हर नई आयत का इनकार करते हैं और हर आयत का इनकार उन्हें एक मुस्तकिल गुमराही में ले जाती है। आयत नंबर 27, जो लोग अल्लाह से किए हुए अहद को पुख्ता करने के बाद भी तोड़ देते हैं और जिन रिश्तों को अल्लाह ने जोड़ने का हुक्म दिया है उन्हें काट डालते हैं, ज़मीन में फसाद मचाते हैं, ऐसे ही लोग बड़ा नुकसान उठाने वाले हैं। अब यहाँ इन आयात में नाफरमानों का जिक्र हो रहा है, उनकी आदत व अतवार का जिक्र हो रहा है और ये भी बताया जा रहा है कि वो नुकसान उठाने वाले हैं। वो कौन है? इस अहद से मुराद
مختلف تفاسیر کی روح سے عہد الست ہے جس کا ذکر آگے آئے گا، لیکن یہاں پہ ایک خاموش عہد بھی ہے جو ہر انسان پیدا ہوتے ہی اپنے خالق سے کرتا ہے۔ یہ ایسا ہی ہے جیسے ہر شخص جو کسی ملک میں پیدا ہوتا ہے وہ اس ملک کا شہری ہونے کے ناطے یہ عہد کرتا ہے کہ اس ملک کے قوانین کا پابند ہوگا، خواہ زبان سے اس نے کچھ نہ کہا ہو، لیکن اس کا کسی ملک میں پیدا ہونا ہی اس کے عہد کے مقام کا قائم مقام ہے، عہد کا۔ اسی طرح کائنات میں جو بھی پیدا ہوتا ہے وہ خود بخود اس عہد کا پابند ہو جاتا ہے جو اپنے پیدا کرنے والے کی ہدایات کے مطابق زندگی بسر کرے گا۔ اس عہد کے لیے زبان سے کچھ کہنے کی ضرورت نہیں۔ اسی وجہ سے اگلی آیت میں اللہ تعالیٰ نے فوراً فرمایا کہ تم اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل کیسے اختیار کر سکتے ہو۔ آیت نمبر 28 اور 29، تم اللہ کے ساتھ کفر کا طرز عمل کیسے اختیار کر سکتے ہو حالانکہ تم بے جان تھے، اسی نے تمہیں زندگی بخشی، پھر وہی تمہیں موت دے گا، پھر وہی تم کو دوبارہ زندہ کرے گا اور پھر اسی کے پاس لوٹ کر جاؤ گے۔ یعنی شروع بھی اس نے کیا، پالا پوسا بھی اس نے، کھانا بھی اس نے دیا، رزق بھی دیا، پالا بھی، اور پھر اسی کے پاس تمہیں جانا بھی ہے، تو تم کس طرح اس طرح کی ہٹ درمی کا رویہ اختیار کر سکتے ہو؟ آگے ہے، وہی ہے جس نے زمین میں جو کچھ تمہارے لیے پیدا کیا، پھر وہ آسمان کی طرف متوجہ ہوا، چنانچہ اس نے 7 آسمانوں کی شکل میں ٹھیک ٹھیک بنا دیا، اور وہ ہر چیز کا پورا علم رکھنے والا ہے۔ اب یہاں انسان کو توجہ دلائی جا رہی ہے، ہر چیز اس کی توحید کی گواہی دے رہی ہے، اللہ کی، اس کے باوجود اس کا یہ کفر کا رویہ اختیار کرنا کتنی بڑی ناشکری ہے۔ اس آیت سے فقہا نے یہ اصول بھی نکالا ہے کہ دنیا کی ہر چیز اصل میں حلال ہے جب تک کسی چیز کی حرمت کی دلیل نہ ہو، اس وقت تک اس کو حلال سمجھا جائے۔ یہ فقہا کا ہے، کیونکہ مفتی تقی عثمانی خود بھی ایک مفتی ہیں، تو ان کی روح سے قرآن کی تشریح فقہا کا اجتہاد بھی ہوگا۔ آگے آیت نمبر 30 میں اللہ رب العزت فرماتے ہیں وَإِذْ قَالَ رَبُّكَ لِلْمَلَائِكَةِ إِنِّي جَاعِلٌ فِي الْأَرْضِ خَلِيفَةً قَالُوا أَتَجْعَلُ فِيهَا مَن يَفْسِدُ فِيهَا وَيَسْفِكُ الدِّمَاءَ وَنَحْنُ نُسَبِّحُ بِحَمْدِكَ وَنُقَدِّسُ لَكَ قَالَ إِنِّي أَعْلَمُ مَا لَا تَعْلَمُونَ۔ آیت نمبر 30۔ اب اللہ تعالیٰ فرما رہے ہیں، اور اس وقت کا تذکرہ سنو جب تمہارے پروردگار نے فرشتوں سے کہا میں زمین میں ایک خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اس میں حضرت آدم علیہ السلام کی اور تمام مخلوق انسانی کی ابتدا کی پیدائش کا ذکر ہے۔ سورہ بقرہ میں ایک قصہ ہے، خلیفہ بنانے والا ہوں۔ اب وہ خلیفہ صرف اللہ کی عبادت واجب ہونے کی نہایت مختصر اور سادہ مگر مضبوط دلیل یہ دی گئی کہ جس نے تمہیں پیدا کیا ہے وہی عبادت کا مستحق ہے، اور کافروں کے تعجب کا اظہار بھی اسی بنا پر کیا گیا کہ اب انسان کی پیدائش کا پورا واقعہ بیان فرما کر اس دلیل کو پختہ کیا جا رہا ہے۔ آیت میں خلیفہ سے مراد انسان ہے، اور ان کے خلیفہ ہونے کا مطلب یہ ہے کہ وہ زمین میں اللہ کے احکامات پر خود بھی عمل کریں اور اپنی طاقت کے مطابق دوسروں سے بھی عمل کروانے کی کوشش کریں۔ تو وہ کہنے لگے، کون کہنے لگے؟ فرشتے کہنے لگے کہ آپ زمین میں ایک ایسی مخلوق پیدا کریں گے جو اس میں فساد مچائے، خون خرابہ کرے، حالانکہ ہم آپ کی تسبیح حمد و تقدیس میں لگے ہوئے ہیں۔ اب فرشتوں کے اس سوال کی جو اعتراض نہیں تھا ان کا، بلکہ وہ حیرت کر رہے تھے کہ ایک ایسی مخلوق کو پیدا کرنے کی اللہ کی کیا حکمت ہے جو نیکی کے ساتھ ساتھ بدی کی صلاحیت بھی رکھتی ہے، جس کے نتیجے میں زمین پر فساد پھیلنے کا امکان ہے۔ مفسرین نے یہ بھی بیان کیا ہے کہ انسان سے پہلے زمین پر جنات پیدا کیے گئے تھے اور انہوں نے آپس میں لڑ لڑ کر ایک دوسرے کو ختم کر ڈالا تھا۔ فرشتوں نے سوچا انسان کا انجام بھی ایسا ہی ہوگا، تو اللہ نے فرمایا جو میں جانتا ہوں وہ تم نہیں جانتے۔ آیت نمبر 30، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، صدق اللہ العظیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔